अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबत करता आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं, कुछ वीडियोस भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन इमरान खान की और निजाम की जो सियासी टक्कर हुई है, इस टक्कर में अब मजा नहीं आ रहा। खान ने जो मत्था लगाया है, जो पहली दफा चैलेंज किया है, उसके अंदर मजा नहीं आ रहा। मजा इसलिए नहीं आ रहा कि इमरान खान ने सारी चीजों को वन साइडेड कर दिया है। यानी वन साइडेडली खान जीत रहा है, वन साइडेडली डोमिनेट कर रहा है, लथाड़ रहा है, तबाही उसने मचाई हुई है। और पाकिस्तान में आज भी तमाम तर मीडिया सब हरबे करने के बावजूद, हर हथकंडा अपनाने के बावजूद भी पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर सिर्फ और सिर्फ अडयाला जेल के अंदर मौजूद वो कैदी है, इमरान खान है। अडयाला जेल के अंदर बैठकर इमरान खान क्या कह रहे हैं? खान अपने वकला को ये कह रहे हैं कि मुझे 22 से 14 किलो का डंबल भेजें, नहीं तो अदालत में जाए, जज साहब को कहें कि 14 किलो का डंबल भेजें, पैसे उसकी मैं खुद दे दूंगा। मेरे बाइसेप्स की यानी डोले शोलों की जो शेप है, वो शेप खराब हो रही है। यानी वो डोले शोले वहां पर पेल रहा है, वो डेंट वहां पर अडयाला जेल के अंदर पेल रहा है। उसी अडयाला जेल के बाहर उसकी बेगम बुशरा बीबी के पर नामालूम लोग हमलावर हो जाते हैं। उसकी गाड़ी के ऊपर नामालूम लोग चढ़ दौड़ते हैं। नामालूम कौन थे, उनकी तस्वीरें भी आपको दिखाते हैं। लेकिन उसी दौरान एक और वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट करती है। यह 16 सेकंड की वीडियो है। यह वीडियो आप पहले देख लें, फिर आपको पता चलेगा कि यह वीडियो क्या कह रही है। ये जनाब कैदियों की वैन है, इनके ऊपर दहशतगर्दी के मुकदमात हुए हुए हैं, इनका मुस्तकबल बर्बाद हो गया है, इनकी फैमिली की जिंदगियां बर्बाद हो गई हैं, इनकी तबाही निकल गई है। इनकी नस्लों के बारे में कहा जा रहा है कि वो उनकी जिंदगी अब ठीक तरह से नहीं गुजर सकेंगी। लेकिन वो उस कैदी गाड़ी के अंदर भी ये नारे लगा रहे हैं कि कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान, इमरान खान। यानी इंतहा देख लें, जुर्रत की, बहादुरी की, दिलेरी की एक इंतहा हो गई है। यानी एक तारीख रकम हो गई है कि कैदी वैन के अंदर कैदी मौजूद है, कैदी के लिए नारे लगा रहे हैं कि कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान, इमरान खान। उसी दौरान इमरान खान की बेगम बुशरा बीबी पर अटैक होता है। अब अटैक में ये जो 12-15 लोग आते हैं, ये लोग वहां पर पहुंचे कैसे, ये अभी तक पाकिस्तान के अंदर सवाल मौजूद है। लेकिन इसके जवाब सबको पता है। और आपने देखी होगी नहीं थ्री इडियट फिल्म, थ्री इडियट फिल्म में वो जो एक होता है किरदार, उसका नाम मेरे ज़हन से निकल गया, वो कहता है पता सबको, बस बताता कोई नहीं है। तो सबको पता है कि बंदे वहां पर कैसे पहुंचे, कैसे पहुंचते हैं। लेकिन इनकी जो शक्लें हैं, इनका जो गेटअप है, ये बड़ा क्वेश्चनेबल है। यानी इन लोगों को वहां पर लाया गया है बुनियादी तौर पर। ये मजदूर पेशा लोग हैं। बहुत सारे लोगों की तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ पेजेस पर आप जाते हैं तो उनकी आइडेंटिफिकेशन होती है, उनकी तस्वीरें, वो पता चल रहा है कि मुख्तलिफ जो ट्राइबल एरियाज हैं वहां से उन्हें लाया गया है, या वहां से वो यहां पर आए हैं और मेहनत मजदूरी के लिए आए हैं। यहां पर वो मेहनत मजदूरी कर रहे हैं और उन्हें वहां पर लाया गया और फिर एक सारा माहौल क्रिएट किया गया। अब जो बुशरा बीबी के ऊपर अटैक हुआ है, ये अटैक करवाया क्यों गया? यानी इसकी एक तो सिग्निफिकेंस है कि कल खान की पेशी होनी है, खान से पहले के पेशी से पहले एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करवाया जाए, माहौल बनवाया जाए। लेकिन उससे बड़ी भी एक बात है, और उससे बड़ी बात यह है कि असल में बुनियादी तौर पर जेल के अंदर इमरान खान मान नहीं रहा। ना सिर्फ इमरान खान नहीं मान रहा, बल्कि असल में बुशरा बीबी भी नहीं मान रही। यानी फैसल वावड़ा और पाकिस्तान का मीडिया जो बेचता रहा है, जो एक नैरेटिव बनाता रहा है कि असल में बुशरा बीबी भी एट द एंड ऑफ द डे खान के खिलाफ कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस या इंटरव्यू करेंगी, तो बुशरा बीबी भी इनकी बात नहीं मान रही। यानी ये खातून भी इनकी बात नहीं मान रही। और ये इतने मजबूर हो गए हैं कि गिल्दे मिनते, यानी पांव पकड़ने के बाद ये अब ये कह रहे हैं कि जनाब किसी तरह हमला करवाकर, डराकर, धमकाकर एक खातून से खान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा दें। यानी उससे कम से कम यही तजिया निकलता है कि बुशरा बीबी भी अब इनकी बात या बहुत सारी चीजों को नहीं मान रही, और इस वजह से वो प्रोटेस्ट हुआ है, जिसे प्रोटेस्ट कहा जा रहा है। लेकिन बहरहाल वो हमला था। पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक भी खातून को इस तरह से छेड़ना, इस तरह से उसकी गाड़ी के ऊपर चढ़ दौड़ना हमला तस्वर किया जाता है। इसकी सजा है 3 साल सजा है। लेकिन जाहिर है ये ना ही तो इन लोगों को ट्रेस किया जाएगा, इनकी शक्लें भी मौजूद है। कुछ लोगों ने मीडिया से बातचीत भी की, कुछ लोगों ने मुंह छुपाया, कुछ लोग मुंह छुपाकर वो झाड़ियों से नीचे चले गए। किधर से आए थे, किधर गए, किसी को कोई मालूम नहीं है उन्हें। यानी बहुत सारे साफी ये सवाल उठा रहे हैं कि बुशरा बीबी आज जा रही हैं। ये खबर तो बहुत सारे साफियों को भी नहीं थी, ये खबर ट्विटर के ऊपर भी नहीं थी। फिर इन लोगों को कैसे पता चला? यानी इन लोगों तक ये मालूमात कैसे पहुंचाएगी कि इस वक्त बुशरा बीबी आएंगे और इस वक्त अंदर जाएंगे? ये बड़ा सवाल है कि चूंकि ये खबर बहुत सारे साफियों के पास भी अगर नहीं है, ट्विटर के ऊपर भी नहीं है, ट्विटर तो जाहिर है वो यूज नहीं करते, वो जो सांप सीढ़ी वाला जो फोन होता है वो वाला यूज करते हैं। लेकिन उसके बावजूद इन्हें सारी मालूमात मिली, और उसके बावजूद ये कोऑर्डिनेटेड एफर्ट थी जो कि सारे वहां पर पहुंचे हैं। इसी दौरान एक और खबर आई, और ये खबर बड़ी अफसोसनाक थी। ये शहजाद अकबर साहब की है। ये इमरान खान के स्पेशल असिस्टेंट ऑन अकाउंटेबिलिटी इमरान खान साहब के साथ होते थे। और जो 16 अरब का जो केस था, मनी लॉन्ड्रिंग केस था जो शहबाज शरीफ साहब के ऊपर, वो इन्हीं की सरबराही में वो बना था सारा, वो सारे मामला इन्होंने ही सामने लाई थी। उनके ऊपर बरतानिया में अटैक हुआ है। और बरतानिया में वो कहते हैं कि मेरी फैमिली बाहर आ रहे थे तो हमारे ऊपर कोई तेजाबी महलूल फेंका गया, यानी कोई तेजाबी चीज हमारे ऊपर फेंकी गई और हम बच निकले। हमने अरशद शरीफ साहब देखे हैं जिन्हें मुल्क से बाहर वो गए और उनके ऊपर खुदा ऐसा वाकया हुआ कि जो हम भूल नहीं सकते। डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब मुल्क छोड़ गए, जो
صابر شاکر صاحب ہیں، انہوں نے مجھے انٹرویوز دیے ہیں کئی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ 3 سے 4 کنٹریز میں انہیں چیز کیا گیا. اور اب شہزاد اکبر صاحب، یہ چیزیں خوفناک ہیں، یہ چیزیں پریشان کن ہیں، یہ چیزیں بہت زیادہ پریشان کن ہیں، چونکہ ایک آزاد ریاست میں یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. ان چیزوں کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں، اور ان چیزوں کی وجہ سے دنیا بھر میں بدنامی بھی ہوتی ہے. ایک بندہ ہے جی، مسئلہ یہ ہے کہ مسئلہ خان ہے، خان کنٹرول نہیں ہو رہا، اور کنٹرول نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ وہ بندہ خود بات نہیں مان رہا، لیکن اسے بھی بڑی عوام ہے پاکستان کی، وہ نہیں بات مان رہی. چونکہ اگر عمران خان خود آ کر کے مجھے ووٹ نہیں دینا، پھر بھی لوگ اس کی بلے کے اوپر ٹھپے لگا کر آ جائیں گے، پھر بھی لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دینا ہے. لہٰذا بات اب شروع ہی وہاں سے ہوگی کہ جہاں پر عمران خان کو سینٹر میں بٹھایا جائے اور سب اس کے ارد گرد بیٹھ کر پوچھیں کہ ہاں جی ان کے کرنا ہے، تب جا کر چیزیں آگے جا سکتی ہیں. نہیں تو یہ جس طرح کا ایک ماحول بن گیا، چیزیں پھنس گئی ہیں، یہاں سے آگے جانا بڑا مشکل ہے. اب یہ جو ایک اور خبر ہے، یہ بڑی خبر ہے. بڑی خبر یہ کہ جس سے پہلے سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی کہا، انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں انہیں کل عمران خان کے استقبال کے لیے نہیں آنا چاہیے. عمران خان کو اگر جوڈیشل کمپلیکس میں پیش کیا جاتا ہے، تحریک انصاف کے لوگوں کو نہیں آنا چاہیے. ایک تو جو صورتحال ہوگی وہ کرفیو جیسی ہوگی، بہت سارے صحافیوں کو بھی اجازت نہیں ہے، بلکہ یہ کوشش کی جائے گی کہ عمران خان کو کسی بھی طرح سے کوئی بھی صحافی کوئی تصویر ویڈیو کسی بھی طرح ان کے قریب بھی نہ جائے. تو عمران خان کے قریب کسی صحافی کو بھی نہیں جانے دیا جائے گا. لہٰذا لوگ اگر باہر آتے ہیں تو جس طرح سے عمر ایوب صاحب نے کہا کہ فالس فلیگ آپریشن ہو سکتا ہے، یہی بات جو سلمان اکرم راجہ صاحب کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو نہیں آنا چاہیے. اور یہی چیز پی ٹی آئی نے بھی کہی ہے کہ جناب برائے مہربانی لوگ استقبال کے لیے نہ آئیں. چونکہ مسئلہ یہ ہے کہ ان کے ہاتھوں میں، باقیوں جو حکومت ہے ان کے ہاتھوں میں ہے کچھ نہیں. تو جو شرپسند ہیں، خاص طور پر جو شرپسند ہیں، جو اس وقت اداروں کے خلاف بھی ہیں، جو عمران خان کے خلاف بھی ہیں، پاکستان کے اندر استحکام کے خلاف بھی ہیں، وہ شرپسند کیا کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جو اسٹریٹجی ہوتی ہے یا ان کی جو اسٹرینتھ ہوتی ہے عوام، اس عوام میں شامل ہو کر ایسا ماحول کریٹ کر دیتے ہیں کہ جو سب کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے. اور پھر اس کے بعد ماردار شروع ہو جاتی ہے، اس کے بعد مقدمات شروع ہو جاتے ہیں، اس کے بعد کیسز شروع ہو جاتے ہیں. لہٰذا تحریک انصاف کا بڑا کلیئر کٹ ان کی حکمت عملی سامنے آئی کہ کل لوگ نہ نکلیں، لوگ عمران خان کا استقبال کرنے کے لیے نہ آئیں. یعنی یہ بھی غیر معمولی ہے. میاں نواز شریف کے لیے اپیلیں کی جاتی تھی، کارنر میٹنگ کی جاتی تھی، درخواستیں کی جاتی تھی کہ میاں نواز شریف صاحب، یعنی آج پاکستان کے میڈیا میں بڑی انٹرسٹنگ خبر چلی ہے، اور خبر یہ چلی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اپنی گاڑی سے اتر کر اسلام آباد ہائی کورٹ کے دروازے تک پیدل چل کے گئے. بہت مہربانی جی، بہت مہربانی کہ آج پیدل چل کے وہ عدالت کے دروازوں تک گئے. تو یہ بڑی خبر ہے پاکستان کے ٹیلی ویژن کی، پاکستان کی نیوز ایجنسی کی، پاکستان کے خبریں دینے والے بہت بڑے بڑے صحافیوں کی، کہ میاں صاحب پیدل چل کر تو عدالت کے دروازے تک گئے ہیں. میرے خیال میں اور بھی چیزیں رپورٹ کرنی چاہیے تھی کہ میاں صاحب کیسے بیٹھے، کیسے اٹھے، اٹھتے ہوئے گھٹنوں میں سے کڑاکے کتنے نکلے. اور اس کو بریکنگ نیوز کے طور پر چڑھانا چاہیے اور کہنا چاہیے، صحافیوں میں جھگڑا ہونا چاہیے کہ ایک نے 3 کڑاکے سنے، دوسرے نے 10 کڑاکے سنے، کڑکڑ کی آوازیں کتنی آئی ہیں. میاں صاحب نے ٹیک لگائی تو آواز کیسی آئی، میاں صاحب نے کچھ اگر کھایا ہوا تھا تو کیا کھایا ہوا تھا، اور وہ خوشبو کیسی تھی اس کھانے کی. یعنی یہ خبریں بھی میڈیا میں اب رپورٹ ہونی چاہیے، لیکن وہ رپورٹ نہیں ہو رہی ہے. تو جناب یہ بڑی کھلی واضح حکمت عملی ہے کہ کل لوگ نہ جائیں وہاں پر. اب ایک اور کالم ہے جو لکھا گیا ہے جناب سہیل بڑائی صاحب نے. بڑائی صاحب آج کل بڑی کوشش کر رہے ہیں اپنے کالمز کے ذریعے اور مختلف چیزوں کے ذریعے کہ باقاعدہ سے یہ بھاور کروایا جائے کہ یہ لوگوں کی امید توڑنے والا معاملہ ہے. یعنی ایسا ماحول کریٹ کیا جائے کہ ملک کے اندر انتخابات تو دور کی بات ہے، لوگ ووٹ ڈالنے کے لیے نہ جائیں. ان کا جو کالم کا عنوان ہے وہ ہے اب کھلاڑی کا کیا کرنا ہے. عمران خان کو وہ کھلاڑی کہتے ہیں اور کہتے ہیں اب کھلاڑی کا کیا کرنا ہے. اسی کالم کے اندر وہ لکھتے ہیں کہ عمران خان کی سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ عمران خان بہت سارے لوگوں کو، یعنی پاکستان کی نوجوان نسل کو جو اے پولیٹیکل تھی یا پھر پولیٹکس کے اندر ہی نہیں تھی، وہ سیاسی چیزوں سے بھاگتے تھے، وہ پولیٹکس کے اندر شامل ہو گئے ہیں، وہ سیاسیات کے اندر شامل ہو گئے ہیں، انہوں نے سیاسیات پڑھنا شروع کر دی ہے، سیاست کے اندر شامل ہو گئے ہیں، ایکٹیو رول پلے کرنا شروع ہو گئے. وہ سڑکوں کے اوپر موجود ہیں، پروٹیسٹ کرتے ہیں، ٹویٹر کے اوپر موجود ہیں، فیس بک کے اوپر موجود ہیں، وہ اپنی رائے دیتے ہیں، اظہار رائے کرتے ہیں. تو یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. بڑائی صاحب کے مطابق عمران خان کا یہ کریڈٹ بھی ہے اور یہ سب سے بڑا مسئلہ بھی ہے سسٹم کے لیے کہ پاکستان کی نوجوان نسل شامل ہو گئی ہے، لہٰذا وہ مینج کرنا بہت زیادہ مشکل ہو رہی ہے. لیکن اسی کالم میں انہوں نے اس طرف اشارہ کیا ہے کہ جناب انتخابات آپ کو سوٹ نہیں کرتے، الیکشنز کی طرف تو جائیں نہ، الیکشنز کا تو سوچیں ہی نہ، بلکہ یہ کریں کہ ایک یونٹی گورنمنٹ، یعنی ایک قومی ایک نیکسس بنایا جائے جو کہ اینٹائی عمران ہو، عمران خان کے خلاف ہو، اور قومی نیکسس کے اندر ایک ماحول ایسا کریٹ کیا جائے کہ بنیادی طور پر جب تک عمران خان کے حوالے سے لوگوں کا جذبہ نہیں ٹوٹ جا، جب تک اس کا ووٹ بینک نہیں ٹوٹتا، جب تک خان نہیں ٹوٹتا، اسی طرح سے ایک حکومت بنا کر اسے چلایا جائے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.